गुड इवनिंग। पैदाइश की किताब और उसका 36वां बाब, द बुक ऑफ जेनेसिस, द बुक ऑफ ऑरिजिन्स एंड द 36th चैप्टर। अब जब हम इस बाब को पढ़ेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे तो आप कहेंगे कि इसमें से हमने गेन क्या किया। लेकिन चूंकि ये खुदा के कलाम का हिस्सा है, गॉड पुट इट देयर फॉर सम पर्पस। ये 36वां बाब जो है ये इंटरलूड है, ये वक्फा है, थोड़ा छोटा सा ब्रीदर आप जिसको कह सकते हैं, बिटवीन द स्टोरीज ऑफ जेकब एंड जोसेफ। याकूब की और यूसुफ की कहानियों के दरमियान ये खुदा ने हमें एक ब्रीदर दे दिया ताकि हम थोड़ी देर के लिए वक्फा कर लें उस कंटिन्यूड स्टोरी से, और फिर हम जब 37वें बाब में जाएंगे, खुदावंद ने चाहा जब भी, तो हम यूसुफ की कहानी शुरू कर रहे होंगे। तो 35वें बाब में याकूब की कहानी ख़त्म हो गई। ये नहीं कि याकूब मर गया, याकूब अभी भी जिंदा रहेगा और काफ़ी अरसे तक जिंदा रहेगा, लेकिन लाइमलाइट में उसका बेटा यूसुफ होगा। और यूसुफ की कहानी हम सब के लिए बड़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो अक्स है खुदावंद यीशु मसीह का पुराने अहदनामा में। वो डिलीवरर है ना, बचाने वाला है अपने लोगों का। तो हम देखेंगे जब हम यूसुफ की कहानी शुरू करेंगे 37वें बाब में, और फिर वो कहानी चलेगी इस किताब के आखिरी बाब यानी 50वें बाब तक। तो आज समझ लीजिएगा कि ये छोटा सा एक इंटरलूड है, एक ब्रीदर है। खुदावंद हमें थोड़ा सा टाइम दे रहा है कि हम याकूब की कहानी पर कॉन्टम्पलेट कर लें और उसके बाद हम यूसुफ की कहानी शुरू कर सकें। अब इसमें बहुत सारे नाम आएंगे, शायद हमारे लिए रेलिवेंट नहीं होंगे, लेकिन ये नसब नामा है। बल्कि अगर हम इब्रानी के मतन में देखें तो वहाँ प्लूरल है, नसब नामे हैं। किसके नसब नामे हैं? ईसाऊ बिन इसहाक के। इसहाक का बेटा ईसाऊ जो उसका पहला था, ये उसका नसब नामा है। तो इससे पहले कि हम याकूब की नस्ल को आगे बढ़ता हुआ देखें, हम पहले ईसाऊ की नस्ल के बारे में पढ़ेंगे। और ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों अहम है हमारे लिए ये जानना कि साथ साथ ईसाऊ की नस्ल भी बढ़ रही है। अगर एक तरफ खुदा के चुने हुए लोग बनी याकूब, बनी इसराइल हमें बढ़ते हुए नजर आएंगे, तो दूसरी तरफ बनी अदूम, बनी ईसाऊ हमें बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो जहां पर इसराइल बढ़ेगा, खुदा के चुने हुए लोग बढ़ेंगे, याकूब का घराना बढ़ेगा, वहीं पर उनके दुश्मनों को भी हम साथ साथ बढ़ते हुए देखते हैं। भाइयों में तो सुलह हो गई थी, गले लगा लिया एक दूसरे को, रोए मिलकर, एक दूसरे से धाड़े मार मार के रोए, लेकिन उनकी नस्लें एक दूसरे की दुश्मन रहेंगी। बनी अदूम, हम देखेंगे तारीख में कि कैसे वो बनी इसराइल के लिए दर्द सर बने रहे, और आज भी वो नस्ल जो है मुख्तलिफ ज़रियों से बनी इसराइल के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। तो एक तरफ हम देखेंगे कि खुदा के लोग बढ़ रहे हैं, दूसरी तरफ हम देखेंगे कि उनके दुश्मन भी साथ साथ बढ़ रहे हैं। एंड देयर इज गोइंग टू बी एन अनएंडिंग एनमिटी, एक कभी ना ख़त्म होने वाली दुश्मनी की बुनियाद पड़ने वाली है, और ये उसी वक़्त ख़त्म होगी जब खुदावंद यीशु मसीह आकर बनी अदूम का ख़ात्मा कर देंगे। दूसरी आमद, यीशु की दूसरी आमद तक ये चपकलिश, ये जंग, ये अदावत इसी सूरत में जारी रहेगी। तो आज एक्सप्लेनेशन के लिए मेरे पास ज़्यादा कुछ नहीं होगा, लेकिन जहाँ ज़रूरत होगी मैं ज़रूर उसको एक्सप्लेन करूँगा।
اور عیساؤ یعنی ادوم کا نسب نامہ یہ ہے. دونوں بھائیوں کے نام بدلے گئے. یعقوب اسرائیل ہو گیا، اس کا نام تو خدا نے رکھا. اب عیساؤ کا نام ادوم کہاں سے پڑا یہ ہمارے لیے ابھی ہم پر عیاں نہیں کیا گیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یعقوب کے گھر سے چلے جانے سے پہلے ہی عیساؤ ایک کنانی لڑکی سے اور ایک اسماعیل کی بیٹی سے بیاہ کر چکا تھا. حکم کیا تھا اس خاندان کے لیے؟ روایت کیا ڈلی تھی؟ ریت کیا تھی؟ ابراہم نے کہا تھا تو میرے بیٹے اسحاق کے لیے کنانیوں میں سے کوئی دلہن نہ لینا. کس سے کہا تھا؟ علی ازر سے کہا تھا، اپنے خانہ زاد سے، اپنے گھر کے مختار سے کہا تھا کہ ایسا نہیں ہونے، میرا بیٹا بے شک کنوارا رہ جائے لیکن اس کے لیے کنانیوں میں سے تو نے لڑکی نہیں دیکھنی. یقیناً اسحاق کو یہ بات یاد رہی ہوگی اور اس نے اپنے بیٹوں کو بھی یہ بات سکھائی ہوگی. لیکن ایک بیٹا تھا who turned out to be disobedient، جو کہ نافرمان نکلا اور اس نے اپنے ماں باپ کی خواہش کا خیال نہیں کیا، خدا کے خواہش کا خیال نہیں کیا. اور کیا ہوا؟ دوسری آیت میں عیساؤ کنانی لڑکیوں میں سے ہتی ایلون کی بیٹی ادا کو، اور ہوی سبعون کی نواسی اور انا کی بیٹی اوہلیبامہ کو، اور اسماعیل کی بیٹی اور نبایوت کی بہن بشامہ کو بیاہ لایا. لگتا ہے ریس لگی ہوئی ہے دونوں بھائیوں میں، ایک نے 3 شادیاں کر لی تو دوسرے نے 4 کر لی. بہرحال ان حالات سے ہم بڑی اچھی طرح سے واقف ہیں جس میں یعقوب نے 4 بیاہ کیے تھے، لیکن یہاں پر اپنی مرضی کے مطابق عیساؤ نے ان غیر قوموں میں اور پھر اسماعیل کے گھرانے میں شادی کر لی. اس کا یہ خیال ہوگا کہ میں اسماعیل کے گھرانے میں شادی کروں گا تو میرا باپ مجھ سے خوش ہوگا. لیکن یاد رکھیے گا اسماعیل کو میراث میں کوئی حصہ نہیں ملا تھا. خدا کا جو مقصد آگے چلنا تھا اس میں اسماعیل کا کوئی حصہ نہیں تھا. He had been shunned out. تو کیا ہے؟ ہتی ایلون کی بیٹی ادا سے، اور اس وقت کنانیوں میں سے جو سب سے مضبوط قوم تھی وہ بنی خط تھے. یعنی خط، یہاں خط لکھا جاتا ہے لیکن اس کی ہیبرو پروننسیشن خط ہے. خطیوں میں سے، بنی خط میں سے اس نے ایلون کی بیٹی ادا سے شادی کر لی، اور اس کے بعد ہوی سبعون کی نواسی اور انا کی بیٹی اوہلیبامہ سے شادی کی، اور پھر اسماعیل کی بیٹی اور نبایوت کی بہن بشامہ کو بیاہ لایا. سو یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ خدا کی مرضی کے خلاف ہے. اگر خدا نے اس کے بھائی کو اس پر برتری دے دی تھی تو اس کو قبول کر لینا چاہیے تھا، لیکن وہ تو اپنی بھائی کی جان کے در پہ تھا اس وقت، اور اس نے اپنے ماں باپ سے بغاوت کی، خدا کے کہے سے بغاوت کی، اور وہ 1 نہیں 2 نہیں 3. یہ تو ایسے لگ رہا ہے جیسے اپنے ماں باپ کو چڑھانے کے لیے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ربکا نے شکایت کی تھی جا کر اسحاق سے کہ میں ان ہتی لڑکیوں سے بہت تنگ ہوں. دوسری طرف یعقوب ہے، چاہے وہ جان بچانے کے لیے بھاگا لیکن اس کے جانے میں ایک اور مقصد بھی تھا کہ وہ اپنے ماموں کے گھر سے، اپنے ماموں کے خاندان سے کوئی لڑکی بیاہ کر لائے. تو 3 شادیاں ہیں عیساؤ کی، اور عیساؤ سے ادا کے الیفز پیدا ہوا، اور بشامہ کے روئیل پیدا ہوا، اور اوہلیبامہ کے یعوس اور یالام اور کورہ پیدا ہوئے. یہ عیساؤ کے بیٹے ہیں جو ملک کنعان میں پیدا ہوئے. So we are now moving on to the next generation.
हर बीवी से उसकी औलाद हुई, और यहाँ पर बेटों का शुमार हमारे सामने नज़र आ रहा है। और ईसाऊ अपनी बीवियों और अपने बेटों और अपने घर के सब नौकरों चाकरों और अपने चौपायों और तमाम जानवरों और अपने सब माल असबाब को जो उसने मुल्क कनान में जमा किया था लेकर अपने भाई याकूब के पास से एक दूसरे मुल्क को चला गया। ही लेफ्ट। याकूब तो अपनी जान बचाने के लिए भागा था, लेकिन ये भी अपने माँ बाप को छोड़कर चला गया, क्योंकि उनके पास इस कदर सामान हो गया था कि वो एक जगह रह नहीं सकते थे, और उनके चौपायों की कसरत की सबब से उस ज़मीन में जहाँ उनका क़याम था गुंजाइश ना थी। बस ईसाऊ, जिसे अदूम भी कहते हैं, कोई शईर में रहने लगा। सो दे कुड नॉट लिव इन वन प्लेस। जो बरकत खुदा ने दी थी, उनके पास माल मवेशी ज़्यादा हो गए, सब कुछ हो गया, तो वो अलहदा चला गया। और कहाँ चला गया? लिखा है कोई शईर में रहने लगा। अब कोहे शईर के बारे में जो कुछ हम जानते हैं वो ये है कि जब खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद होगी तो 3 जगह का जिक्र मिलता है। 3 जगह वो आएंगे। हम अपनी मती की बाइबल स्टडी में पढ़ चुके हैं ज़करिया 14 बाब से कि उनके पांव कोहे जैतून पर आकर टकराएंगे और वो कोहे जैतून 2 हिस्से हो जाएगा ऑन द माउंट ऑफ ऑलिव्स। लेकिन 2 और मकामात का भी जिक्र हमें मिलता है। अब ये किस तरतीब से होगा हमें नहीं पता। उनमें से एक मकाम हिस्कियल 35 बाब के मुताबिक एक मकाम कोहे शईर भी है। सो व्हेन जीसस कम्स in judgment in his second coming, he would land on this mountain as well. और वहां लिखा है कि वो उसको तबाह कर देगा। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे कहा था कि ये चपकलिश, ये जंग खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद तक जारी रहेगी, और उस वक्त खुदावंद यीशु मसीह वंस एंड फॉर ऑल अदूम का फैसला करेंगे। कोई शईर तबाह कर दिया जाएगा, यानी जो उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड है, जहाँ से सारा कुछ शुरू हुआ, खुदावंद यीशु मसीह उसको तबाह कर देंगे। अब मैंने 3 जगहों का जिक्र किया तो आपके जहन में ये सवाल ज़रूर उठेगा कि तीसरी जगह कौन सी है? एक तो कोहे जैतून हो गया, एक कोहे शईर हो गया, तो फिर एक मैदान का भी जिक्र हमें मिलता है, आर्मगेडन, है ना, आर्मगीदो, हरमजदून का जो मैदान है वहाँ का जिक्र भी हमें मिलता है। अब ये किस तरतीब से होगा? Probably Mount of Olives would be the last place, लेकिन हम डॉगमेटिकली नहीं कह सकते इसलिए। लेकिन कहने का मकसद ये है कि ये नाफरमानी जो फिर नस्ल दर नस्ल चलेगी, ये जंग जो नस्ल दर नस्ल चलेगी, उसका फैसला खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद पर ही होगा। सो कोहे शईर में रहने लगा, कनान को छोड़कर चला गया। और ईसाऊ का जो कोहे शरीर के अदूमियों का बाप है ये नसबनामा है। सो ही इज द फादर ऑफ द ईडमाइट्स। अदूमियों का बाप है वो। और कोहे शरीर से निस्बत की बाबत हम ये कह सकते हैं, दे आर डेस्टिन्ड टू बी डूम्ड, दे विल बी डूम्ड। ईसाऊ के बेटों के नाम ये हैं, जस्ट फॉर रेपिटेशन सेक। एलीफस ईसाऊ की बीवी अदा का बेटा, और रऊएल ईसाऊ की बीवी बिशामा का बेटा। और अलीफस के बेटे तीमान और उमर और सफूर और जाताम और किन्स थे। और तिम्ना ईसाऊ के बेटे अलीफस की हरम थी, और अलीफस से उसके अमालिक पैदा हुआ। सो ईसाऊ की बीवी अदा के बेटे ये थे। अब अगली जनरेशन तक बात चली गई, नाम सामने आते चले जा रहे हैं। तिम्ना का नाम आ गया, यानी
बाइबल मुकद्दस के नसब नामों में ख़वातीन को भी जगह ज़रूर मिलती है किसी न किसी हवाले से, और अक्सर वो ख़वातीन जो दे आर नॉट ऑफ गुड रेप्यूट, यहाँ पर ये हरम का जिक्र हो रहा है। तिम्ना ईसाऊ के बेटे अलीफस की हरम थी, और अलीफस से उसके अमालिक पैदा हुआ। सो ईसाऊ की बीवी अदा के बेटे ये थे, एक नाम आ गया अमालिक। अच्छा, उस ज़माने में जैसे होता था कि जो भी बेटा अलहदा हुआ कहीं जाकर बस गया तो शहर उसके नाम पर डेवलप हो जाया करते थे। तिम्ना, ये सारे ये शहर बन गए। और अमालिकियों का जिक्र हमें बहुत मिलता है बाइबल मुकद्दस में, एंड दे वर वेरी नोटोरियस पीपल। हमान याद होगा आपको आस्तर की कहानी से, वो एक अमालिकी था। ये याद रखिए कि सब अदूम की, ईसाऊ की औलाद हैं, और हमान मार डालना चाहता था, सफाए हस्ती से जीनोसाइड करना चाहता था यहूदियों की, और प्लान भी कर लिया था, और प्लान को एक्सिक्यूशन तक वो ले आया था। लेकिन फिर खुदावंद ने जब इंटरवीन किया मर्दकी और आस्तर के वसीले से, तो फिर उसको मरना पड़ गया, उसको सूली पर चढ़ना पड़ गया। तो वो अमालिकी था, आप ये याद रखिएगा। रऊएल के बेटे ये हैं, नहत और जारा और समा और मिज़ा, ये ईसाऊ की बीवी बिशामा के बेटे थे। और ओलिबामा के बेटे जो अन्ना की बेटी सबऊन की नवासी और ईसाऊ की बीवी थी, ये हैं। ईसाऊ से उसके यऊस और यालाम और कोरा पैदा हुए। और ईसाऊ की औलाद में जो रईस थे सो ये हैं। रईस से मुराद है, इसके लिए जो इब्रानी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, अलूफ, ये ख़ानदानों के, कबीलों के सरदार ठहरे, ये रईस थे। दे वर इन अ पोजिशन ऑफ पावर। और ईसाऊ की औलाद में जो रईस थे सो ये हैं। ईसाऊ के पहलौठे बेटे अलीफस की औलाद में रईस तीमान और रईस उमर, रईस सफ़ और रईस किन्स, रईस कोरा, रईस जाताम, रईस अमालिक, ये वो रईस हैं जो अलीफस से मुल्क अदूम में पैदा हुए और अद्दा के फर्जंद थे। सो ये जो थे दे बिकेम, यानी इन्होंने अपने अपने ख़ानदानों की बुनियाद डाली, अलहदा हो गए, अपने अपने शहर बना लिए, एंड दे वर इन द पोजिशन ऑफ गवर्नेंस। और ईसाऊ की बीवी ओलिबामा की औलाद ये हैं, रईस यऊस, रईस यालाम, रईस कोरा, ये वो रईस हैं जो ईसाऊ की बीवी ओलिबामा बिनते अन्ना के फर्जंद थे। सो ईसाऊ यानी अदूम की औलाद और उनके रईस ये हैं। सो अभी तक हम ईसाऊ की नस्ल के बारे में पढ़ते चले आ रहे हैं कि ये आप देखें कौम बनती चली जा रही है, उस कौम में फिर सब डिविजन्स होती चली जा रही हैं, छोटी छोटी दूसरी कौमें बनती चली जा रही हैं, और हर एक के अपने अपने रईस हैं। शईर की नस्ल, और शईर हुरी के बेटे जो उस मुल्क के बाशिंदे थे ये हैं। नाउ दीज आर द पीपल हु लिव्ड इन दैट लैंड। याद है आपको कि याकूब भी जब वापस आया तो वो सिक्कम में जाकर सेटल हो गया। सिक्कम के बाहर उसने एक मैदान ख़रीदा और वहाँ सेटल हुआ, और सिक्कम के अपने लोग थे जिनका जिक्र हम पहले पढ़ चुके हैं। और शईर हुरी के बेटे जो उस मुल्क के बाशिंदे थे ये हैं, लुतान और सूबल और सबून और अन्ना और दिसून और ईसर और दिसान। बनी शईर में से जो हुरी रईस मुल्क अदूम हुए, जो हुरी रईस मुल्क अदूम में हुए ये हैं। हुरी और हीमान लुतान के बेटे, और तिम्ना लुतान की बहन थी। और ये सुबल के बेटे हैं, अलवान और मानहत और ईबाल और सफ़ और ओनाम। और सबून के बेटे ये हैं, आया और अन्ना, ये वो अन्ना है जिसे अपने बाप के गधों को बयाबान में चराते वक्त गर्म चश्मे मिले।
اور انا کی اولاد یہ ہے دیسون اور اولیباما بنت انا، اور دیسون کے بیٹے یہ ہیں ہمدان اور اشبان اور یتران اور کران۔ یہاں پر ایک لفظ آیا گرم چشمے، یہ تھوڑا سا مس انٹرپریٹڈ لفظ ہے، چونکہ وہ پروننسیشن کے ڈفرنس ہے، یعنی سپیلنگز دونوں الفاظ کے ایک ہی ہیں، صرف پروننسیشن کا ڈفرنس ہے۔ اس کو گرم پانی کے چشمے نہیں ملے تھے، بلکہ اس نے تجربہ کر کے خچر پیدا کیے، ہائیبرڈ نسل بٹوین ہارس اینڈ ڈونکی پیدا کیے۔ یہاں پر دوسرا ترجمہ لے لیا گیا گرم چشمے، اور یہ خدا کی شریعت کے خلاف تھا جو کچھ بھی کام اس نے کیا۔ یہ عیسر کے بیٹے ہیں بلحان اور زوان اور اکان۔ دیسان کے بیٹے یہ ہیں اوز اور اران۔ جو حوریوں میں سے رئیس ہوئے وہ یہ ہیں رئیس لوتان، رئیس سبل، رئیس سباؤن، رئیس انا، رئیس دیسون، رئیس عیسر، رئیس دیسان۔ یہ ان حوریوں کے رئیس ہیں جو ملک شہیر میں تھے، یعنی حوری وہاں کے رہنے والے لوگ تھے۔ اور اب ہم ادوم کے بادشاہوں پر نظر کرتے ہیں۔ یہی وہ بادشاہ ہیں جو ملک ادوم پر پیشتر اس سے کہ اسرائیل کا کوئی بادشاہ ہو مسلط تھے۔ یعنی جب ابھی اسرائیل کی سلطنت نہیں بنی تھی، ایڈم had become a kingdom۔ یہ پہلے سے یہ ایک قوم بن چکے تھے، ایک کنگڈم بن چکے تھے، اس سے پہلے کہ اس سے پہلے اسرائیل کا کوئی بادشاہ ہو یہ مسلط تھے، یہ پہلے سے موجود ہیں۔ بالا بن بعور ادوم میں ایک بادشاہ تھا، اور اس کے شہر کا نام دنہابا تھا۔ بالا مر گیا، اور یوباب بن زارب جو بسراہی تھا اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ پھر یوباب مر گیا، اور حشیم جو تیمانیوں کے ملک کا باشندہ تھا اس کا جانشین ہوا، اور حشیم مر گیا، اور حدد بن حدد جس نے مواب کے میدان میں مدیانیوں کو مارا اس کا جانشین ہوا، اور اس کے شہر کا نام اویت تھا۔ اور حدد مر گیا، اور شملہ جو مسرکہ کا تھا اس کا جانشین ہوا، اور شملہ مر گیا، اور ساؤل اس کا جانشین ہوا۔ یہ رہوبوت کا تھا جو دریائے فرات کے برابر ہے، اور ساؤل مر گیا، اور بالحنان بن اکبور اس کا جانشین ہوا، اور بالحنان بن اکبور مر گیا، اور حدر اس کا جانشین ہوا، اور اس کے شہر کا نام پاؤ، اور اس کی بیوی کا نام مثیب ایل تھا جو مطرد کی بیٹی اور میزاحاب کی نواسی تھی۔ پس عیساؤ کے رئیسوں کے نام ان کے خاندانوں اور مقاموں اور ناموں کے موافق یہ ہیں: رئیس تمنا، رئیس الوا، رئیس یتیت، رئیس اولیباما، رئیس ایلا، رئیس فینون، رئیس کنز، رئیس تیمان، رئیس مبسار، رئیس مجدیل، رئیس ارام۔ ادوم کے رئیس یہی ہیں جن کے نام ان کے مقبوضہ ملک میں ان کے مسکن کے مطابق دیے گئے ہیں۔ یہ حال ادومیوں کے باپ عیساؤ کا ہے۔ ڈیفیکلٹ نیمز، کنیکشنز بنانا تھوڑا سا اس سے بھی زیادہ ہمیشہ کمپلیکیٹڈ لگے گا، لیکن خدا بتانا کیا چاہ رہا ہے اس باپ کے وسیلے سے کہ ایک بیٹا، ایک بھائی who fails to submit to God، یعنی اس خاندان میں جس میں ابھی تک ہم نے دیکھا کہ ابراہم اور پھر اسحاق، اور پھر اسحاق سے دو بیٹے عیساؤ اور یعقوب، ایک بیٹا خدا کی مرضی کے مطابق وہ پلوٹے کا حق لے لیتا ہے، دوسرا اس کی حقارت کرتا ہے پلوٹے کے حق کی، اور مسلسل اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے، خدا کی نافرمانی کرتا ہے۔ He fails to submit to God, he fails to submit to his parents, he fails to submit to his younger brother جس کو خدا نے سرفرازی عطا کی ہے۔
اس کا انجام کیا ہوتا. دیکھیں پیچھے بھی ہم پڑھ کے آئے ہیں نا، سارا نے اپنی مرضی کی، اس نے اپنے ذہن میں ایک پلان بنایا اور اپنی مصری لونڈی کو دے دیا، ہاجرہ کو، اپنے شوہر کو دے دیا تاکہ اس سے اس کی اولاد ہو سکے، اور اس کے کانسیکوینسز بنی نوع انسان آج تک بھگت رہے ہیں. یہاں پر اس بغاوت سے جو اس نے اپنے ماں باپ کی، خدا کی، خدا کے پلان کے سامنے سبمٹ نہیں کیا، کیا ہوا؟ یہ کیوں بتا رہا ہے ہمیں آتھر یہ ساری کہانی؟ خدا نے کیوں اس کو انسپائر کیا کہ یہ ساری باتیں بھی لکھے جبکہ کہانی اتنی خوبصورتی سے چل رہی تھی؟ اٹ از جسٹ ٹو ٹیل اس. اس میں سے بہت سارے مقامات ایسے ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ رئیس جو تھے، یہ بادشاہ جو تھے، جب اپنے شہر آباد کرتے تھے تو وہ انہی کے ناموں سے شہر بن جایا کرتے تھے. ان میں سے بہت سارے مقامات آج کی مسلم دنیا ہے. And they are all against a single entity, and that is Israel. تو کہنے کا مقصد کیا ہے کہ خدا ہمیں یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ جہاں اس کی ڈس اوبیڈینس ہوگی، جہاں اس کی مرضی کو پلانز میں شامل نہیں کیا جائے گا، جہاں پر کھلم کھلا بغاوت ہوگی، it will have long lasting consequences. اس کے بڑے دور رس نتائج ہوں گے. And they will go on from generation to generation to generation to generation. اور میں نے کیا کہا تھا آپ سے کہ کوہ شعیر جب تک تباہ نہیں ہوگا، خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد پر کوہ شعیر کے تباہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ ادوم کا تباہ ہو جانا. تب تک ادومی کسی نہ کسی صورت میں رہیں گے، اور تب تک ادومی خدا کے لوگوں کے دشمن رہیں گے، چاہے وہ ان کو ہرا نہ سکیں. یعنی یہ بات انہوں نے تجربے سے سیکھی کہ ہم غالب نہیں آ سکتے خدا کے چنے ہوئے گھرانے کے، اس بنی اسرائیل کے، بنی یعقوب کے، لیکن ہم ان کی زندگی دشوار ضرور بنا سکتے ہیں، اور آج تک یہی کچھ ہو رہا. سو عدالت تو ہوگی، بٹ آج نہیں. خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد پر جب کہ اسرائیل کا ایک بادشاہ ان پر غالب آئے گا. تو میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا دس از جسٹ این انٹرلوڈ بٹوین دا اسٹوری آف جیکب اینڈ دا اسٹوری آف جوزف. یہ ایک وقفہ تھا، بریدر تھا بیچ میں یعقوب کی کہانی اور یوسف کی کہانی میں. تو ٹیک اے سائے آف ریلیف. اگلے ہفتے ہم یعنی اگلی بائبل اسٹڈی میں ہم یوسف کی کہانی شروع کریں گے. اینڈ واٹ این انٹرسٹنگ اسٹوری دیٹ از نا. خداوند ہمیں اسے بہت کچھ سکھانے والا ہے. تو تب تک کے لیے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.